बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर स्मोक के निर्गे में आ गया है। स्मोक की औसत शरह 236 रिकॉर्ड की गई है। आलूदा तरीन शहरों में लाहौर दूसरे नंबर पर है। कैंट के इलाके का एयर क्वालिटी इंडेक्स 360 रिकॉर्ड किया गया है और सैयद मुरातब अली रोड के इलाके का AQI 292 रिकॉर्ड किया गया है। हवा में नमी का तनासुब 74% तक जा पहुंचा। आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 26 डिग्री तक जाने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में आज बारिश का कोई इम्कान नहीं है। मज़ीद तफसीलात के लिए बात कर लेते हैं मोहम्मद यासीन से। यासीन, बताइएगा। जी बिल्कुल, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में जो स्मोक की शिद्दत है उसमें कदरे कमी वाक़या हुई है। आज आलूदगी के एतबार से दुनिया में लाहौर का दूसरा नंबर है, जबकि दिल्ली आज भी पहले नंबर पर रहा। आज लाहौर शहर में जो शरह स्मोक की शरह औसत शरह जो है 236 तक जा पहुंची है, जबकि कैंट एरिया में जो है ये 360 एयर क्वालिटी इंडेक्स है, जबकि सैयद मुरातब अली रोड पर जो 292 रिकॉर्ड किया गया है। इसी तरह मैं यहाँ बताता चलूँ कि हुकूमत ने लाहौर में 3 रोज जुमा, हफ्ता और इतवार के लिए हैवी ट्रैफिक के दाखिले पर भी पाबंदी लगा दी गई है और अब ट्रैक्टर ट्रालियों समेत किसी भी किस्म की जो हैवी ट्रैफिक हो 3 रोज तक लाहौर में दाखिल नहीं हो सकेगी। इससे भी फजाई आलूदगी में खातर खा कमी होगी। इसके अलावा मुतल्लिका जो महकमे हैं वो भी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। महकमा पुलिस ने आज भी धुआं छोड़ने वाली मुतअद्दिद गाड़ियों के चालान किए हैं और जुर्माने किए हैं। कुछ गाड़ियों को बंद भी किया गया है, जबकि जो इस वक्त हवा में नमी का तनासब है लाहौर में वो 55%, हवा की रफ्तार 5 किलोमीटर फी घंटा और हद निगाह जो है 17 किलोमीटर तक है। और आज कम अज कम दर्जा हरारत 11 और ज्यादा से ज्यादा जो है वो 24 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है और इस वक्त जो दर्जा हरारत है वो लाहौर में 20 डिग्री सेंटीग्रेड तक है। जी यासीन, हुकूमत की जानिब से ग्रीन लॉकडाउन लगाया गया था और उसमें अब कुछ नरमी आई है और ट्रैफिक की क्या सूरत हाल है सड़कों पर इस वक्त? जी बिल्कुल, आज ट्रैफिक तो बिल्कुल मामूल के मुताबिक चल रही है और जो जहाँ इलाकों में ग्रीन लॉकडाउन लगाया गया था वहाँ भी नरमी की गई है, क्योंकि स्मोक की शिद्दत में काफ़ी हद तक कमी वाक़या हुई है। उस लिहाज से जो ग्रीन लॉकडाउन के इलाके जो हैं वहाँ ये देखने में आया कि काफ़ी कमी महसूस हो रही है। ताहम इस वक्त जो ट्रैफिक है वो मामूल के मुताबिक चल रही है और जो लोग हैं वो सड़कों पर नजर आ रहे हैं और ये जो मास्क पहनने वाले लोग हैं उनकी में बहुत कमी हुई है, क्योंकि जो एक बहुत बड़ा स्पेल था, हैवी स्पेल था स्मोक का, वो बिल्कुल गुजर चुका हुआ है और इस वक्त जो शहरियों ने किसी हद तक सुख का सांस भी लिया है और जो पार्क हैं वो भी खुल गए हैं, लोग पार्कों में भी जा रहे हैं, वहाँ भी जाके खूब इंजॉय करते हैं। ताहम जो देखने में आया है कि लोग इस हवाले से कुछ लापरवाही दिखा रहे हैं कि जो मास्क का है बहुत कम इस्तेमाल शुरू कर दिया गया है। जी ठीक है यासीन, अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया यासीन। अहम खबर थी जिसके हवाले से इस वक्त आपको बता रहे थे। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर स्मोक के निर्गे में एक दफ़ा फिर से आ गया है और स्मोक की औसत शरह 226 रिकॉर्ड की गई है। लाहौर में 3 रोज़ के लिए हैवी ट्रांसपोर्ट के दाखिले पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। जुम्मा, हफ्ता और इतवार के रोज़ शहर में हर किस्म की हैवी ट्रैफिक के दाखिले पर पाबंदी होगी और सूबाई हुकूमत की तरफ से पाबंदी को यकीनी बनाने के लिए DSPs की निगरानी में शहर के 12 दाखिली और खारजी रास्तों पर नफरी तैनात कर दी गई है। हैवी ट्रैफिक, लोडर, ट्रैक्टर ट्राली को दाखिले की इजाज़त नहीं होगी। CTO अमारा तर का कहना है कि पाबंदी से मुस्तस्ना गाड़ियों को चेकिंग के बाद दाखिले की इजाज़त होगी। पाबंदी के इतलाक़ को 100% यकीनी बनाया जा रहा है। अमारा तर ने कहा, ट्रांसपोर्टर्स स्मोक तदारुक और सेहतमंद आबो हवा के लिए हुकूमती अहकामात की पासदारी करें। माहौलियाती आलूदगी के खात्मे के लिए हम सबको मिलकर कोशिश करना होगी। लाहौर हाईकोर्ट का स्मोक के बायस लगाई गई हुकूमती पाबंदियों में नरमी पर तशवीश का इजहार। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि स्मोक की वजह से आयद पाबंदियाँ आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म करनी चाहिए। अदालत ने एक बार फिर हफ्ते में 3 दिन तक तामीराती काम और स्कूल्स बंद करने की तजवीज़ दे दी है।
लाहौर हाई कोर्ट में स्मोक के तदारुक से मुताल्लिक केस जस्टिस शाहिद करीम ने दायर दरख्वास्तों पर समाअत की। दौरान समाअत मुख्तलिफ महकमों ने कारकर्दगी रिपोर्ट्स पेश की। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि कमिश्नर लाहौर ने कसूर में टैनरीज के हवाले से अच्छा काम किया है। महकमा माहौलियात आलूदगी का बायस बनने वाली शुगर मिल्स और दीगर फैक्ट्रियों के बारे रिपोर्ट पेश करे। तमाम सरकारी गाड़ियों का व्हीकल इंस्पेक्शन एंड सर्टिफिकेशन सिस्टम से टेस्ट करवाया जाए। मेंबर जुडिशियल कमीशन ने अदालत को बताया कि टाउनशिप में इलेक्ट्रिक बसों के डिपो बनाने के लिए दरख्त काटे गए। इतलात हैं ये तमाम दरख्त काट कर टिम्बर मार्केट में फरोख्त किए जाते हैं। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि तहकीकात होनी चाहिए कि काटे गए दरख्त कहाँ जाते हैं। अगर दरख्त काटने की बात दुरुस्त हुई तो जिम्मेदारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया जाएगा। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा कि स्मोक कंट्रोल करने के लिए हुकूमत को मशवरा दिया था कि जब तक डिप्टी कमिश्नर्स के तबादले नहीं करेंगे मामला दुरुस्त नहीं होंगे। स्मोक की वजह से आयद पाबंदियां आहिस्ता आहिस्ता खत्म करनी चाहिए थी। एकदम पाबंदियां खत्म करने से स्मोक वापस आ सकती है। अदालत की एक बार फिर हफ्ते में 3 दिन तक तामीराती काम और स्कूल्स बंद रखने की तजवीज़। दरख्वास्तों पर समाअत 3 दिसंबर तक मुलतवी। अदालत ने टोलेंटन मार्केट में सफाई ऑपरेशन के खिलाफ दायर तौहीन अदालत की दरख्वास्त 50,000 जुर्माने के साथ खारिज कर दी। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। हज दरख्वास्तों की वसूली में 5 दिन बाकी हैं। 10 रोज़ तक 38,000 हज दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं और पिछले साल की निस्बत पहले 10 दिन में 11,000 ज़्यादा दरख्वास्तें वसूल हुई हैं। हज दरख्वास्तों की वसूली की आखिरी तारीख 3 दिसंबर बरोज़ मंगल है। मज़ीद तफसीलात के लिए बात कर लेते हैं मोहम्मद अली से। अली, बताइएगा। जी, वजारत हज की जानिब से अभी कुछ देर कबल हज की अपडेट जारी की गई, जिसमें आखिरी 5 दिन में 38,000 हुजाज दरख्वास्तें उनकी वसूल की गई हैं। पिछले साल की निस्बत पहले 10 दिन में 11,000 जायद ख्वाहिशमंद ने हज दरख्वास्त नामजद बैंक जोन से अगले 2 दिन हफ्ता और इतवार को भी हज दरख्वास्तों की वसूली के हवाले से खुले रहेंगे। रेगुलर हज स्कीम में 2 लाख की अदायगी से हज बुकिंग करवाई जा सकती है। तर्जमान वजारत मजहबी उमूर का ऐसा कहना है। हज दरख्वास्तों की वसूल की आखिरी तारीख 3 दिसंबर बरोज मंगल रखा गई। जी ठीक है अली, बहुत शुक्रिया। जीसी यूनिवर्सिटी के नए वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली शाह की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। यूनिवर्सिटी के तमाम तदरीसी और इंतज़ामी शोबाजात के सरबराहान ने शिरकत की। असातिज़ा ने वाइस चांसलर को मौजूदा मसाइल से आगाह किया। GCU की आलमी रैंकिंग में बेहतरी के लिए इक़दामात की ज़रूरत है। मज़ीद तफसीलात के लिए बात कर लेते हैं आतिफ परवेज़ से। आतिफ, इजलास का अहवाल बताइएगा। जी बिल्कुल, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली शाह की ज़ेर सदारत की यूनिवर्सिटी का इजलास हुआ है। यूनिवर्सिटी के तमाम तदरीसी और इंतजामी शोबाजात के सरबराहान ने शिरकत की है। इस मौके पर खिताब करते हुए वाइस चांसलर का कहना था कि पंजाब यूनिवर्सिटी और GCU अजीम दरसगाहों का वाइस चांसलर होना मेरे लिए एक बड़ा एजाज़ है। GCU में मेरे पास महदूद वक्त और महदूद मैंडेट है, लेकिन जो भी बेहतरी ला सका वो मेरे लिए बाइस फ़ख्र होगा। तदरीसी और इंतजामी सरबराहान ने वाइस चांसलर को मुकम्मल ताउन की यकीनदानी करवाई। साथी ने वाइस चांसलर को मौजूदा मसाइल से आगाह किया और इस मौके पर वाइस चांसलर का मजीद कहना था कि GCU की आलमी रैंकिंग में बेहतरी के लिए इकदाम की ज़रूरत है और इस हवाले से जो पॉलिसी फ्रेमवर्क है वो तैयार किया जाएगा, जिस पर तमाम शोबाजात के सरबराहान इम्प्लीमेंट करेंगे तो GCU की जो आलमी रैंकिंग है उसमें बेहतरी आएगी। जी ठीक है आतिफ, बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर बाबर अलाउद्दीन का पंजाब मास ट्रांसिट के हेड ऑफिस का दौरा। MD पंजाब मास ट्रांसिट अथॉरिटी खालिद अनवर अली ने बाबर अलाउद्दीन का इस्तकबाल किया। मेट्रो बस ऑरेंज लाइन नून लीग के फ्लैगशिप प्रोजेक्ट से पंजाब मास ट्रांसिट सिस्टम शहरियों को जदीद और आरामदेह सहूलियात फराहम कर रहा है। मज़ीद तफसीलात के लिए बात कर लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, बताइएगा। ये चेयरपर्सन वज़ीर आला डायरेक्टोरेट इवेल्युएशन मॉनिटरिंग एंड फीडबैक ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन की पंजाब मास ट्रांसिट के हेड ऑफिस आमद हुई, जहां MD पंजाब मास ट्रांसिट अथॉरिटी खालिद अनवर अली ने ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन का इस्तकबाल किया। इस मौका पर इजलास में ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन को पंजाब मास ट्रांसिट अथॉरिटी के नुमाया खतोखाल के हवाले से आगाह किया गया। इस मौका पर चेयरपर्सन वज़ीर आला डायरेक्टोरेट इवेल्युएशन मॉनिटरिंग एंड फीडबैक बाबर अलाउद्दीन का कहना था कि ये मुस्लिम लीग नून की ज़ेर क़यादत मेट्रो बस और ऑरेंज लाइन के फ्लैगशिप प्रोजेक्ट्स मुकम्मल किए गए। मेट्रो बस और ऑरेंज लाइन जैसे फलाही मनसूबों का दायरा कार दूसरे शहरों तक बढ़ाया जाएगा, जबकि पंजाब मास ट्रांसिट सिस्टम को आमदोरफ्त की जदीद और आरामदेह सहूलियत फराहम कर रहा है। इस मौका पर चेयरपर्सन का कहना था कि 1 अरब 49 करोड़ से ज़ायद मुसाफिरों को तमाम मास ट्रांसिट रूट्स पर
جو سفری سہولیات ہے ٹھیک ہے زین، بہت شکریہ۔ سنگل یوز پلاسٹک پروڈکشن اینڈ کنزمپشن قوانین 2023 میں ترمیم کر دی گئی، صوبہ بھر میں ڈسٹرکٹ پلاسٹک مینجمنٹ کمیٹیاں قائم کی جائیں گی، رپورٹ کر رہے ہیں عمران اکبر۔ سنگل یوز پلاسٹک پروڈکشن اینڈ کنزمپشن قانون 2023 میں ترمیم کر دی گئی، صوبہ بھر میں ڈسٹرکٹ پلاسٹک مینجمنٹ کمیٹیاں قائم کی جائیں گی، کمیٹی میں 12 محکموں کے افسران شامل کیے جائیں گے، متعلقہ ضلع کا ڈپٹی کمشنر کمیٹی کا چیئرپرسن ہوگا۔ حکومت پنجاب نے ترمیم کا گزٹ نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ پلاسٹک شاپنگ بیگز بنانے والی فیکٹریوں کی رجسٹریشن کی جائے گی، رجسٹریشن فیس میں رد و بدل بھی کر دیا گیا۔ کمیٹی شاپنگ بیگ بنانے والوں کو قوانین کے تحت معاونت فراہم کرے گی۔ پلاسٹک شاپنگ بیگز کے استعمال میں کمی کے لیے کمیٹی عوام کو آگاہی بھی فراہم کرے گی۔ کمیٹی پلاسٹک شاپنگ بیگز کے متبادل کو فروغ دے گی۔ کمیٹی مسلسل عوامی نمائندوں کے ساتھ رابطے میں رہے گی۔ غیر معیاری پلاسٹک شاپنگ بیگز بنانے والوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران اکبر، لاہور نیوز۔ قومی اسمبلی کے حلقوں میں ترقیاتی پیکج دینے کا جامع پلان، لاہور سے آئی پی پی کے جیتنے والے ممبران اسمبلی پر بھی مہربانیاں۔ اون چودھری کے انتخابی حلقے NA 128 پر فنڈز کی بارش، واسا کی طرف سے انفراسٹرکچر پر 45 کروڑ 50 لاکھ روپے خرچ کیے جائیں گے، رپورٹ کر رہے ہیں زین العابدین۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا لاہور ڈیولپمنٹ پیکج قومی اسمبلی کے حلقوں میں ترقیاتی پیکج دینے کا جامع پلان بن گیا۔ لاہور سے استحکام پاکستان پارٹی کے جیتنے والے ممبران پر بھی مہربانیاں جاری ہیں۔ اون چودھری کے انتخابی حلقے NA 128 میں فنڈز کی بارش کر دی گئی۔ NA 128 کے انتخابی ایریا میں شامل 14 یونین کونسلز میں سیوریج اور واٹر سپلائی کے کام کیے جائیں گے۔ واسا کی طرف سے حلقے میں 45 کروڑ 50 لاکھ روپے کی خطیر رقم خرچ کی جائے گی۔ ترقیاتی کام نومبر 2026 سے قبل مکمل کیے جائیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ صوبائی محکمہ داخلہ کی زیر نگرانی متعدد اداروں میں غیر قانونی خریداری کا انکشاف ہوا۔ اربوں روپے کی خریداری پیپرا رولز کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کی گئی۔ سرکاری رپورٹ کے مطابق 2 ارب 13 کروڑ 63 لاکھ کی خلاف ضابطہ خریداری کی گئی، رپورٹ کر رہے ہیں حمزہ خورشید۔ محکمہ داخلہ پنجاب کی زیر نگرانی متعدد اداروں میں بڑے پیمانے پر غیر قانونی خریداریوں کا انکشاف ہوا ہے۔ اربوں روپے کی خریداریاں پیپرا رولز کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کی گئیں۔ سرکاری رپورٹ کے مطابق 2 ارب 13 کروڑ 63 لاکھ روپے سے زائد کی خلاف ضابطہ خریداریاں کی گئیں۔ IT سے متعلق سامان، فرنیچر، یونیفارم، مشینری اور دیگر اشیاء کی غیر قانونی خریداری کی گئی۔ بے ضابطگیاں 2020 سے 23 کے درمیان کی گئیں۔ IG پنجاب آفس نے 1 ارب 62 کروڑ 24 لاکھ 39 ہزار سے زائد رقم کی اشیاء لیٹ ڈلیوری جرمانہ لیے بغیر موصول کی۔ DIG آپریشنز کے دفتر میں 5 کروڑ 93 لاکھ 75 ہزار سے زائد غیر قانونی ادائیگیاں کی گئیں۔ DIG انویسٹیگیشن لاہور نے 6 کروڑ 58 لاکھ 82 ہزار روپے ٹرانسپورٹ ٹھیک کرانے کی مد میں غیر قانونی خرچ کیے۔ ڈولفن اسکواڈ لاہور نے 8 کروڑ 41 لاکھ سے زائد کے موٹر سائیکل سپیئر پارٹس بغیر نیلامی سیکیورٹی کی رقم موصول کیے بغیر خریدے۔ دستاویز کے مطابق CPO فیصل آباد نے 65 لاکھ 20 ہزار کی اشیاء بغیر ٹینڈرز خریدی۔ واسا حکام کی غفلت یا بچت کا پروگرام، اخراجات بچانے کے لیے واسا نے ٹیوب ویل چلانے کے اوقات کا 4 گھنٹے تک کم کر دیے ہیں۔ شہر میں پانی کا بحران پیدا ہونے لگا ہے، یہ رپورٹ دیکھیے۔ واسا کا بچت پروگرام، پانی کی سپلائی کے اوقات کم کر دیے گئے۔ بجلی کے بھاری بل اور پانی بچانے کے لیے واسا نے ٹیوب ویل چلانے کے اوقات میں کمی کر دی۔ سردیوں میں پانی کی کھپت کم ہونے کا بھی بہانہ، ٹیوب ویل چلانے کے اوقات 8 گھنٹے کر دیے گئے۔ 2 سے 4 گھنٹے ٹیوب ویلز کم چلانے سے شہر میں پانی کا بحران سر اٹھانے لگا۔ دوسری جانب واسا کے 300 ٹیوب ویلز کے ساتھ جنریٹرز ہی موجود نہیں۔ 200 ٹیوب ویلز کے جنریٹرز غیر فعال، جن کے ٹیوب ویلز کے ساتھ کنیکشنز ہی نہیں کیے گئے۔ لوڈ شیڈنگ کے دوران پانی کی فراہمی کا کوئی متبادل انتظام نہیں، شہر میں پانی کی قلت معمول بن گیا۔ شہباز شریف کی وزارت اعلیٰ کے دور میں ٹیوب ویلز کے ساتھ جنریٹرز لگائے گئے تھے۔ اربوں روپے مالیت کے ٹیوب ویلز کے ساتھ لگے جنریٹرز دیگر مقاصد کے لیے استعمال ہونے لگے۔ 8 گھنٹوں کے اوقات میں لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے بھی پانی گھروں میں نہیں آ رہا۔ ٹیوب ویلز کی بندش کے باعث فلٹریشن پلانٹ سے بھی پانی کی سپلائی معطل ہو جاتی ہے۔ گلباگ میں جے بلاک، مکہ کالونی، ماڈل کالونی کے رہائشی پانی سے محروم۔ ماڈل ٹاؤن ایکسٹینشن، کریم بلاک اور ہما بلاک اقبال ٹاؤن میں بھی پانی نہیں آ رہا۔ مال روڈ، دیال سنگھ مینشن اور ریگل چوک کے علاقوں میں بھی پانی کی قلت ہے۔ نیلی بار چوک، اسلام پورہ اور کرشن نگر کے علاقوں میں بھی پانی کی قلت برقرار ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ بریڈ ووڈ روڈ پر واقع رمیزہ پارک میں واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال، کوئی ادارہ فلٹریشن پلانٹ چلانے کی ذمہ داری لینے کو بھی تیار نہیں ہے۔ اداروں کی چپکلش نے علاقہ مکینوں کو صاف پانی سے محروم کر رکھا ہے۔
برڈ ووڈ روڈ پر واقع رمیزہ پارک میں نصب واٹر فلٹریشن پلانٹ انتظامیہ کی نااہلی کی نظر ہو گیا۔ واٹر فلٹریشن پلانٹ کی قیمتی مشینری تو فعال ہے لیکن پلانٹ بند پڑا ہے۔ کوئی ادارہ واٹر فلٹریشن پلانٹ چلانے کی ذمہ داری لینے کو بھی تیار نہیں۔ واٹر فلٹریشن پلانٹ کے نل بھی غائب ہیں۔ رمیزہ پارک میں تقریباً 10,000 افراد آباد ہیں۔ اداروں کی چپکلش کے باعث علاقہ مکین صاف پانی کی سہولت سے محروم ہیں۔ صاف پانی کی قلت کی وجہ سے اہل علاقہ آلودہ پانی پینے پر مجبور ہیں۔ آلودہ پانی کے استعمال سے مختلف بیماریاں بھی پھیل رہی ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ متعلقہ اداروں کو کئی بار آگاہ کیا لیکن کوئی سنوائی نہیں ہو سکی۔ ٹیوب ویل یہاں پہ لگا ہوا تھا، ٹیوب ویل ختم کیا گیا جس کی وجہ سے یہاں پہ پانی نہیں آتا، ہمیں دور دراز سے جو کہ نا صاف پانی کی بڑی قلت ہے۔ ہماری گورنمنٹ سے گزارش یہی ہے کہ جو ہمیں جو ہے نا یہاں پہ ٹیوب ویل جو ہے نا دوبارہ یہاں پہ لگا کے دیا جائے۔ 1 سال تو زیادہ عرصہ ہو گیا، پہلے تو بالکل نیو سی ویخ رہے ہو نا جگال پی گیا ہوا تے یہ کافی دیر تو بند پیا، نواں لگا سی، اچھا لگ رہا سی، پھر تقریباً 2-4 دن یا 1 ماہ تقریباً اتنا کی چلیا، اس تو بعد پھر یہ بند ہو گیا۔ علاقہ مکینوں نے حکومت سے اپیل کی ہے کہ معاملے کا فوری نوٹس لے کر فلٹریشن پلانٹ فعال کروایا جائے۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو پنجاب نبیل جاوید کی زیر صدارت BOR کی پرفارمنس انڈیکیٹرز کا اجلاس ہوا ہے۔ سیکرٹری ریونیو بورڈ حافظ طارق، DG لینڈ ریکارڈ اتھارٹی پنجاب اکرم الحق سمیت دیگر اعلیٰ افسران نے شرکت کی ہے۔ نبیل جاوید کا کہنا ہے کہ بورڈ آف ریونیو کے ڈیش بورڈ کے ذریعے بورڈ آف ریونیو کے ممبران سمیت ڈویژن اور ضلعی افسران کی کارکردگی باقاعدگی کے ساتھ مانیٹر کی جائے گی۔ ڈیش بورڈ انڈیکیٹرز میں فیصلہ شدہ کیس، فیلڈ وزٹ، سائلین کو سہولیات کی فراہمی شامل ہے۔ صوبہ بھر میں محکمہ جنگلی حیات کی غیر قانونی شکار، کاروبار اور قبضے کے خلاف کارروائیاں۔ کامبنگ آپریشن کے دوران 5 جانور اور 45 پرندے بازیاب کروائے گئے۔ 13 ملزم گرفتار کر کے وائلڈ لائف ایکٹ کے تحت کارروائی جاری ہے۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی ہدایت پر پنجاب بھر میں DG جنگلی حیات اور پارکس مدثر ریاض ملک کی زیر قیادت کارروائیاں، غیر قانونی شکار، کاروبار اور قبضہ مافیا کے خلاف کارروائیاں کی گئیں۔ وائلڈ لائف کامبنگ آپریشن کی کارروائیاں لاہور بھر میں جاری ہیں۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر وائلڈ لائف محمد رمضان کا کہنا ہے کہ کامبنگ آپریشن جاری ہے۔ رواں ماہ لاہور سے 5 جانور جبکہ 45 پرندے اور سینکڑوں چڑیوں اور دوسرے جانوروں کو بازیاب کرایا گیا۔ 13 مختلف کارروائیوں کے دوران 5 کے لگ بھگ جانور ہیں اور 45 کے لگ بھگ جو ہیں وہ پرندے برآمد کیے گئے اور سینکڑوں سانڈے اور ممولے اور چڑیاں برآمد کی گئی۔ جو جانور برآمد کیے گئے ہیں، جو جانور بازیاب کروائے گئے ہیں، ان میں ایک اژدہا ہے، کچھوا ہے، نایاب چھپکلیاں ہیں، اس کے علاوہ سانڈے ہیں اور ویگ ٹیلز ہیں۔ محمد رمضان کا مزید کہنا تھا کہ کامبنگ آپریشن شروع ہونے کے باعث غیر قانونی شکار میں کمی ہوئی ہے۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ شکیل احمد میاں کی زیر صدارت لوکل گورنمنٹ بورڈ کا 11واں اجلاس ہوا۔ لوکل گورنمنٹ بورڈ میں بھرتیوں سمیت مختلف اقدامات کی انتظامی منظوری دی گئی ہے۔ سیکرٹری بورڈ رضوان نذیر نے اجلاس میں 11 نکاتی ایجنڈا پیش کیا۔ PPS کی سفارشات کی بنا پر بورڈ نے مختلف عہدوں پر امیدواروں کو آفر لیٹر جاری کرنے کی منظوری دی گئی ہے اور اجلاس میں بورڈ کے مختلف کیڈرز میں بھرتیوں کی ریکوزیشن بھی PPSC کو بھجوانے کا فیصلہ ہوا۔ بورڈ ملازمین کے لیے ایڈیشنل چارج الاؤنس 12 سے 20 ہزار کرنے پر اتفاق کیا گیا۔